लो जी आता डिपैने पीर हक खतीब साहब आखे जी कलंदर दौरां वलिये कामिल पीरे कामिल सिपा सलार अकीदा खत्म नबूवत जो कि धमकियों पे उतर आए हैं। नाज़रीन मुकर्रम खुद तो कुरान की एक आयत तिलावत नहीं करते और अवाम को कहते हैं कि आप ढोंग रचा रहे हैं। तुम्हारे मौलवियों के वजीफों में इतनी बरकत नहीं है, तुम्हारे मौलवियों के वजीफों में इतना असर नहीं है जितना मेरे पीर के जूतों में असर है, जितना मेरे पीर के बूट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जनाब, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हमजा रमज़ान चुराही। नाज़रीन मुकर्रम, सोशल मीडिया पे एक ही बहस जुबान ज़द आम थी और कोशिश ये की जा रही थी, तवक्को ये की जा रही थी कि वो दिन आ ही जाएगा कि जिस दिन ये फैसला हो जाएगा कि हक कौन है और झूठा कौन है। मेरी बात को आप समझ चुके होंगे। पीर हक खतीब और सैयद इकरारुल हसन के दरमियान एक काफ़ी दिनों से एक सोशल मीडिया पर एक बहस चल रही थी। अनकरीब जिसका हमने ऐलान कर दिया था, उनकी तरफ से ये बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया था कि 14 फरवरी वाले दिन इस बात का फैसला हो जाएगा। तो नाज़रीन मुकर्रम, ऐसा नहीं हो सका। पीर हक खतीब साहब ने अपने इस वादे से, अपने इस बयान से राह फरार इख्तियार कर रही है। नाज़रीन मुकर्रम, रात को सैयद इकरारुल हसन साहब की एक और वीडियो अपलोड हुई जिसमें उन्होंने चंद बातें अवाम अहले सुन्नत पाकिस्तान की अवाम के सामने पेश की हैं। वो चंद बातें आपकी खिदमत में मैं पेश करना चाहता हूँ। सैयद इकरारुल हसन पहले नंबर पे कह रहे हैं कि जो पीर हक खतीब सरकार हैं वो ज़ाती दुश्मनी पे उतर आए हैं, वो जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। नाज़रीन मुकर्रम, दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि जो लोग हमें कहते थे कि ये मीडिया के लोग अपना घिनौना कारोबार चमकाने के लिए मजहब की आड़ ले रहे हैं, खत्मे नबूवत को ढाल बना रहे हैं। तो नाज़रीन मुकर्रम, सैयद इकरारुल हसन कह रहे हैं कि पीर हक खतीब ने हमारे इस दावे को तकवीयत बख्श दी है कि पीर हक खतीब खुद खत्मे नबूवत की डाल बना रहे हैं, खत्मे नबूवत को डाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। क्योंकि नाज़रीन मुकर्रम, ऐन उसी दिन जिस दिन अवैस रब्बानी साहब ने 14 फरवरी का दिन जो था वो एक मार्काए हक व बातिल के हवाले से तय कर दिया था और ये उम्मीद की जा रही थी कि पता चल जाएगा कौन हक पर है और कौन सच पर है। लेकिन नाज़रीन मुकर्रम, पीर हक खतीब ने 14 फरवरी वाले दिन अपने आस्थाने पे ताजदारे खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंस रख के ये थोड़ी सी बेगाड़ पैदा करने की कोशिश की है। क्योंकि अगर इकरारुल हसन और अवैस रब्बानी साहिब हमारे आस्थाने पे आएंगे तो हम लोगों को कहेंगे, देखें जी ये खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंस में वे खलल पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं और लोगों को खत्मे नबूवत का इनकारी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन मुकर्रम, इकरारुल हसन कह रहे हैं मैं खत्मे नबूवत के ऊपर पक्का सच्चा ईमान रखता हूँ और खत्मे नबूवत के मुनकरीन पर 100 बार लानत भेजता हूँ। नाज़रीन मुकर्रम, जो तीसरी बात सैयद इकरारुल हसन ने की है वो ये बात की है कि हम पीर हक खतीब के जो मजीद कारनामे हैं उनको भी सर अंजाम देते रहेंगे और अवाम को करके बताते रहेंगे। और अवाम से ये वादा किया है सैयद इकरारुल हसन ने कि एक दिन आएगा, जरूर आएगा, आज नहीं, कल नहीं, परसों, वो दिन जरूर आएगा जिस दिन हम जाके पीर खतीब की इन करामात को, जो कि हकीकत में करामात नहीं बल्कि करतब हैं, उनको एक्सपोज उनके कैमरों की मौजूदगी में, लाइव कैमरों की मौजूदगी में अवाम के सामने करके दिखाएंगे। तो नाज़रीन मुकर्रम, जो तीसरी बात जो उन्होंने की है वो ये है कि जो मुख्तलिफ उनकी बातों को दोबारा हाईलाइट अवाम की नजर में किया है वो ये बातें हैं। पहले नंबर पे वो कह रहे हैं कि एक वीडियो, ये जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस वीडियो में वो जो एक बंदा था उसके वो पीर हक खतीब साहब जिन निकाल रहे हैं, तो वो जो जिन है वो आपे से बाहर हो रहा था। तो क्या कहता है वो, उसने पीर साहब की, उसके एक चेले ने, इकरारुल हसन साहब कह रहे हैं कि एक चेला जो है वो उसका बूट पकड़ता है और बूट पकड़ के उसके आगे कर देता है और वो बंदा ढेर हो जाता है। तो ढेर होने के बाद वो क्या कह रहा है कि तुम्हारे मौलवियों के वजीफों में इतनी बरकत नहीं है, तुम्हारे मौलवियों के वजीफों में
میں اتنا اثر نہیں ہے جتنا میرے پیر کے جوتوں میں اثر ہے، جتنا میرے پیر کے بوٹ میں اثر ہے۔ تو ناظرین مکرم، ایک عام انسان جو ہے وہ یہ بات سوچ سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے کہ شان تو اللہ کی ہے، تمام تعریفیں تو اللہ کے لیے ہیں، اس کے رسول کے لیے ہیں، تو یہ ایک پیر کی شایان شان نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو یہ کہتا پھرے کہ یہ میری جوتی کا کمال ہے۔ ناظرین مکرم، جو دوسری بات انہوں نے اس حوالے سے کی ہے وہ یہ ہے کہ ایسا شخص جو کہ نہ اس کے منہ سے ہم نے احادیث مبارکہ، قرآن کریم کی آیات مبارکہ کو سنا ہے، وہ اگر پڑھتا بھی ہے تو اقرار الحسن صاحب کہہ رہے ہیں میں نے ڈھیروں ریسرچز کی ہیں، ان میں سے ایک ریسرچ آپ دیکھ رہے ہیں جس میں سے وہ قرآن کریم کی مشہور آیت مبارکہ میں اولئک لا ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون کی جگہ مخلقون پڑھ رہے ہیں۔ تو ناظرین مکرم، ایسا شخص جو قرآن کریم کی مشہور آیات مبارکہ نہیں پڑھ سکتا وہ پیر کیسے ہو سکتا ہے اور پیری مریدی کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ اور آخر میں ناظرین مکرم، سید اقرار الحسن نے ایک اور چیلنج کر دیا ہے۔ وہ چیلنج کچھ اس طرح سے دیا ہے کہ اگر آپ کہیں گے ہم 14 فروری والے دن ہی آپ کے پاس آنے کے لیے تیار ہیں، اور اویس ربانی صاحب اگر کہیں گے، اقرار بھائی کہہ رہے ہیں کہ میں پھر بھی اس دن کے آنے کے لیے تیار ہوں اور میں آپ کی اس ختم نبوت کانفرنس میں نظامت کے فرائض سارے انجام دوں گا، سٹیج سیکٹری بن جاؤں گا، آپ کے ساتھ سٹیج شیئر کروں گا اور میں اس پوری ختم نبوت کانفرنس کو جو ہے وہ ہینڈل کروں گا، لیکن شرط یہی ہے کہ میں آپ سے 3-4 سوالات پوچھوں گا، وہ 3-4 سوالات کسی اور موضوع کے متعلق نہیں ہوں گے، ہم آپ کے یہ کرامت، یہ ڈونگ، یہ سارے جو ٹرک ہیں وہ بعد میں کر لیں گے، سب باتوں کو چھوڑ دیں گے، جو آپ نے ختم نبوت کانفرنس رکھی ہے ہم اسی حوالے سے آپ کے ساتھ جو ہے وہ ان باتوں کو ڈسکس کر لیں گے۔ تو اقرار الحسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں آپ سے ختم نبوت کے بارے میں سوال کروں گا کہ آپ نوجوانوں کو اس متعلق تھوڑا سا لیکچر دے دیں تاکہ نوجوانوں کو پتہ چل جائے کہ ختم نبوت ہے کیا، قرآن آیات سے ثابت کر کے بتائیں، احادیث مبارکہ سے ثابت کر کے بتائیں، کیونکہ آپ خود کو قلندر دورہ، ولی کامل، سپہ سالار، عقیدہ ختم نبوت کے دائی کہتے ہیں، پاسبان کہتے ہیں، تو محض نعرے لگانے سے تو انسان ختم نبوت کا دائی تو نہیں بن جاتا نا، اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے، عوام کے پاس تبلیغ کرنی پڑتی ہے۔ تو ناظرین مکرم، یہ تھی آج کی ٹوٹل ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں گے کہ آپ دونوں کو ان میں سے کون انسان سچ لگ رہا، کون انسان کرامت کے نام پہ ڈونگ رچا رہا ہے، کون اپنی سوشل میڈیا پہ پرسنالٹی بڑھانے کے لیے لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ تو آپ کے اوپر یہ سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تو آپ ہمارے چینل پہ نئے تھے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر کے جتنا ہو سکے شیئر کر دیں، ہمارے فیس بک پیج حمزہ رمضان چراہی کو فالو ضرور کریں، سی فرسٹ پہ کلک کر لیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔